वाजिबुल एहतराम मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम ज़ी वक़ार उलमाए किराम, बुज़ुर्गान दीन, मुअज़्ज़िज़ीन अलाक़ा, मेज़बानान मजलिस व दाइयान महफ़ल, खासकर ज़मन ददे मजलिस मेज़बान बरादर मुकर्रम जनाब हज़रत मौलाना ज़ाकिरुल्लाह साहब पदावत बांधे और मद्दाह रसूल बरादर मुकर्रम जनाब मौलाना शफीउल्लाह हमदर्द साहब पदावत स्तासो दे मजलिस ता यौजलब्या द हाज़िरे दो शरफ मिलाउश और तक सारा रात खुशाली महसूस हुआ जका तेर जल स्तासो दा तकरीब दनेर पगाड़ो और उस अल्हम्दुलिल्लाह आबादिया चार दिवाली शवे। उम्मीद दे अल्लाह रब्बुल इज्जत बवरता नूरम इल्मी और अमली तरक्की वर क्यों अल्लाह दे वर सारा तामीराती तरक्की हम नसीब की दा पकोर सोच नास दी दा गुलाली तालिबान दी दा अल्लाह अजीम किताब कुरान करीम ख़त्म करे दा दई दा दस्तार फजीलत और दा ख़त्मुनो दा खुशाली प मुनासबत सरा दा दे बाबरकता महफल इनइकाद शवे माना उड़ान दे उलमाए किरामो द खपलो ख्यालातो इजहार करे। उम्मीद दादे चे रुस्तबम उलमा राजी और द खपलो ख्यालातो इजहार बा कई मा द कुरान करीम द अव्वल सिपारे यौ आयात करीमा तिलावत करे। अल्लाह रब्बुल इज्जत पदे आयात करीमा के द कुरान करीम मिसाल जिक्र कई। अल्लाह फरमाई औ कसय्यिबिम मिनस समाई फीही ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़। अल्लाह पदे आयात के द कुरान करीम तशबीह वर कई आसमान ना वरीदुन के ओबो बारान सारा। अल्लाह वे द कुरान मिसाल द बारान दे उस द कुरान मिसाल द बारान वले दे दा तशबीह पसके दा पदे लग्जान पोई कई। जमंग पख्तानम वे फलान के साड़े समझ मारे दे नो फलान के ज़मारे दे या ज़मारी पशान दे सके पसालोरु गर्जी ना एदा माशुमान वाले खबर दा मोबाइल जिप के वाचो तासु मोबाइल जिप के वाचो बस यो रिकॉर्ड बोशी अगर ब्या तासु वावरे तेम जब के वाच वर सर पर तकलीफ वर सारा दजड़ मेमोरी कार्ड कुलाव के मना द मोबाइलो मेमोरी कार्ड टोला वाला तासु सर कुलावी दजड़ मेमोरी कार्ड कुलाव के सवाव रे। अल्लाह रब्बुल इज्जत वे द कुरान मिसाल आसमान न वरीदुन के ओबो द बारान पशान दे दा तशबीह पसके दा पदे जान पोई कई। जमंग पख्तानम वे फलान के समझ मारे दे सम मतलब माना दा चे दा सम जड़ावर दे लका जमारे चे जड़ावर दे दा मतलब ना चे फलान के समझ मारे दे मतलब दा चे पसालूरु गर्जी या जमारी जामी नहीं बरबन गर्जी नो दा फलान के साड़े बरबन गर्जी या दजमारी लाकायदा नो दे फलान की सड़ी लाकायदा ना तशबीह पे वजह की फलान के सड़े समझ मारे दे मतलब दा सिंगा चिज मारे जड़ावर बहादुर दे दसे दा
فلان کے سڑیم زڑاور او بہادر دے اللہ وی دا قرآن مثال دا باران دے قرآن دا باران پشان دے پسکے باران دا برن رازی قرآن دا برن راغلے باران رحمت دے قرآن رحمت دے باران کے خیر کثیر دے قرآن کے خیر کثیر دے باران کے فوائد دے قرآن کے فوائد دے باران چکل برن رازی اول ریز او تیریوی قرآن چه راتلا اول دا کفر و جہالت تیریوی باران چه رازی پاگی کے رات و گرزاروی قرآن چه راگے پدے کے دا جہاد سخت آیاتون دی باران چکے گی اگر کے بریخنا اورانا و بجلیوی قرآن چراغے پدے کے علم نور اورانا دا باران دا برانا قرآن دا برانا باران لگ لگ وریگی قرآن لگ لگ نازل دے باران دا رب پا حکم قرآن دا رب پا حکم باران ارساس کی سارا پرشتے را کزیگی قرآن دا ار آیات سارا پرشتے را کزی شوی دی بارانم دا اللہ رحمت تے قرآنم دا اللہ رحمت تے باران پاک دے قرآن پاک دے باران طیب قرآن طیب باران پاکون کے دے قرآن پاکون کے دے باران سارا موسم خوشگوار شی قرآن سارا ماحول خیستا شی باران چراشی باران سارا او قوم تا دا خوشگواری پیغام ملاوی گی قرآن سارا قوم تا دا امن پیغام ملاو دے باران چاہتا رحمت شی چاہتا زحمت شی قرآنم چاہتا رحمت تے چاہتا زحمت تے زکا چاہتا دا ہدایت ذریعہ شی چاہتا دا گمراہی ذریعہ شی باران برن رازی زمک ترسی قرآن برن راغلے زرونو ترسی دلے دے اس وقت دو قسم دا والبلد الطیب یخرج نباته بإذن رب والذی خبص لا یخرج الا نکدا یوزمک پاکا دا دویم ازمک پلیتا دا یوزمک خوگا دا دویم ازمک خورا دا پاک ازمک باران نفیدہ علی پاک ازمک فیدی علی میوی ورکی سمری ورکی فصلون ورکی سبزیان ترکاریان ورکی قوم تت پیدا ملاوی گی خورا او خبیص ازمکا اگر دا باران نفیدہ نالی دا سے دا انسانیت ظلونم دو قسم دی باران قرآن راگے دا چا دا زلزمکا پاکا دا اگر تت فیدا ملاو شوا دا چا دا زلزمکا گندا دا اگر تت فیدا نملاوی گی سنگا چھ باران راشے پڑیران اواری گی دیران کے نورم گن سے واقع دیران کے ڈن جوڑ شے دیران کے گن نورم سے واشے دیران پا باران نپاکے گی زکر دیران فطرت قبیستے دیران پا پلا پلیتے باران را تک سارا داغ پلیتیان نورم سے واشے دا چاد از رزبکا چے پلیتا ہوا قرآن را تک سارا داغ از رزبکا نورم گندشوا بطور مثال در تویما دا ابو جال دز رزبکا گندوا قرآن راگے داغ پزرک کفر نورم سے واقع ابو لہب دز رزبکا گندوا قرآن راگے پزرک کفر نورم سے واشا ابو طالب دز رزبکا گندوا قرآن راگے ابو طالب تے پیداوا نغستا دا ابو بکر دز رزبکا پاکاوا قرآن راگے ابو بکر نصدیق اکبر جوڑشا عمر دز رزبکا پاکاوا قرآن راگے عمر نہ فاروق اعظم جوڑشا عثمان دز رزبکا پاکاوا قرآن راگے عثمان نہ ذوالنورین جوڑشا علی دز رزبکا پاکاوا قرآن راگے علی نہ حیدر کرار جوڑشا معاویہ دز رزبکا پاکاوا قرآن راگے حادیم مہدیات جوڑشا دمور بی بی عائشہ دز رزبکا پاکاوا قرآن راگے دمور بی بی عائشہ نہ ام المومنین جوڑا شوا بلال دز رزبکا پاکاوا قرآن راگے محزن رسول تے جوڑشا خباب دز رزبکا پاکاوا قرآن راگے شہید اعظم تے نہ جوڑشا بیا ولی اونویم ابو ذر دز رزبکا پاکاوا قرآن راگے جبل استقامت تے جوڑشا حضیفہ دز رزبکا پاکاوا قرآن راگے رازدار رسول تے جوڑشا ثابت ابن قیس دز
दसलस बका पाकावा कुरान रागे खतीब नबी ते जोड़ शा द 1,44,000 सहाबा किरामो दसलस बके पाके वे कुरान रागे मायारे हक व मायारे ईमान ते जोड़ शोला मावे द कुरान मिसाल द बारान दे बारान बरा नाराजी कुरान बरा नारागले बारान ज़मके तरह से कुरान ज़ुड़नो तरह से दले ज़मका ज़मका दा सज़मका पाका दा सपलिता दा सख्वागा दा व सखावरा दा पाका ज़मका बारान न फैदा अली पलिता ज़मका बारान न फैदा नाली ज़ुड़ना दा चा पाक दी कुरान ने फैदा वागस्ता दा चा ज़ुड़ना गंदा दी कुरान ने फैदा वानगस्ता बारान चाहता रहमत शी औ चाहता जहमत शी कुरान चाहता हिदायत शी चाहता द्वलालत शी दा कुरान व युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा ए कलप बारान वलाड़ फसल खराब शी और प्रिउजी वलाड़ फसल ज़मके सारा ज़मकशी औ कलप ज़मका बांधे बारान उशी दज़मके न फसल रा उठू कीगी सब पे बुलंद शी और सब पे पस शी दसे कुरान दे इन्ना अल्लाह यरफ़उ बिहाज़ल किताबि अक़वामा व यदअउ बिही आखरिन देर खलक अल्लाह पे कुरान बुलंद कर और देर खलक द कुरान द वजह न ज़लीला कर ज़दर त मिसाल हुए मा द पैगंबर खुदा ज़माना के यौ तरफ त अबू लहब दे बल तरफ त बिलाल दे अबू लहब प नसब बुलंद दे प खानदान बुलंद दे प नसब कुरैशी दे अरबी अरबों के कुरैशी कुरैशों के हाशमी हाशमियानों के द पैगंबर खुदा तरह दे प हुस्न व जमाल के दुमरा खैस्ता दे तारीख वाला वही चाबू लहब पतोरा त्यार के नास्तो मखबे पड़का कोला पता बलगेदा चदलता अबू लहब नास्ते लहब माना दा शुगला अबू लहब माना दा शुगलो वाला मखबे राना कोला हुस्न व जमालिम दुमरा ज़्यादते मालो दौलत दुमरा दे मके पर सरदारानों के सरदार नवाबानों के नवाब खानानों के खान मलकानों के मलक वशरानों के मशर चौधरियानों के चौधरी सरदारानों के लोई सरदार दे अबू लहब मालो दौलत दसारा कौमो नसब दसारा खानदानो शजरत दसारा और सबान दे पूरा दे पर हुस्नो जमालम पूरा दे खुदा कुरान तालिब नशा कुरान सरे ताल्लुक जोड़ नका रब्बे कायनात वही तब्बत यदा अबी लहब व तब्बा मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब अबू लहब हलाक शा अबू लहब का न माल पैदावार करा न जायदाद पैदावार करा न औलाद पैदावार करा न किस्ब पैदावार करा न अमल पैदावार करा न खानदान पैदावार करा न कौम पैदावार करा न कबीले पैदावार करा न शजारी पैदावार करा न सिलसिले पैदावार करा न वर्ता हुस्न जमाल पैदावार करा न वर्ता दौलत माल पैदावार करा बल तरफ तब बिलाल दे कम बिलाल गुरबत दवजना पसर दस्तार नश्ता गुरबत दवजना पख्तो पेजार नश्ता हुस्न जमाल नश्ता दौलत और माल नश्ता अबू लहब पशान नसब नश्ता अरबिना पखानदान हाशमिना बल्कि पखानदान हबशी दे हैसियत द गुलाम दे पतन जामे नश्ता पबदन कपड़े नश्ता यौ सादर दे अगर सादर ने लंग वाले दे द गुरबत पे इंतहादा हैसियत द गुलाम दे खुदा कुरान तालिब शा कुरान सरे वासिता शवा कुरान सरे ताल्लुक शा पैगंबर खुदा फरमाए द मेराज पशपा बांधे उम्मे हानि पकोर के उदौमा जिब्रील अमीन रागे द खूबे बेदार क्लब मस्जिद हराम ते बोतलब जमजम प उबोरा तस्रवीन ज सिनै चाकरा ज़ इल्म नूर हिकमत और ईमान नराता डक्का व्यापेला अस्माम तलालम बाबा आदम सर मुलाकात शब द्वेम अस्माम तलालम हजरत यहया ईसा सर मुलाकात शब द्वेम अस्माम तलालम यूसुफ सर मुलाकात शब सलोरम अस्माम तलालम इद्रीसो इलियास अलैहिमुस्सलाम सर मुलाकात शब पिंजम अस्माम तलालम हजरत हारून सर मुलाकात शब शपगम अस्माम तलालम मूसा
कलीमुल्लाह सर मुलाकात शा वम असबाम तलारमा इब्राहिम खलीलुल्लाह सर मुलाकात शा वम असबाम नबरा सिदरतुल मुंतहा तलारम अलतरा न जिब्रील सारशा जिब्रील व या रसूल अल्लाह बरद रब तजल्लियात समा व ज़रस्वजी जहां नूरियों की सरदार की पर जल जाती है वहां मोहम्मद अरबी के कदम बढ़ जाती है। आका मदनी अर्श मुअल्ला तलाला अर्श मुअल्ला न बरा दना फतदल्ला मुकाम तलाला दना फतदल्ला मुकाम न बरा दकाबा कोसेन औ अदना प मुकाम दरब सरद औहा इला अब्दिही मा औहा राज का मुलाकातों का दरब दीदारों का ब्या वापस जन्नत तलाड़ा हुजूर वही जन्नत के गर्जेदम मादख पोद पेजार क्रसार वावरेद कशार वावरेद तपोस मेउका जिब्रील दासोक्ते चज़ैदख पोद पेजार क्रसार जन्नत के औरमा जिब्रील जवाब राका या रसूल अल्लाह दास्ता गुलाम स्ता शख्स स्ता शागिर्द स्ता सहाबी द कुरान तालिब बिलाल दे कदम मक्का की अली आवाज जन्नत के औरदले की यौ तरफ ता बुलहब मालो दौलत वाला ऐशो इशरत वाला नसब वाला बल तरफ ता बिलाल गुर्बत वाला अबू लहब जहन्नमी का पिरश बिलाल गर्ज मक्का के हुजूर वे कदमुन का शारिज जन्नत के औरमा वजह सदा बिलाल द कुरान तालिब शो इन्नल्लाह यरफउ बिहाज़ल किताब अक़वामा अल्लाह पदी किताब डेर कौमुना बुलंदई व यदउ बिही आखरीन और डेर कौमुना अल्लाह पदी किताब पसकई कतकई दास्ता सु बच्ची दी दे द अल्लाह किताब सीना के जे का चापा हिफज और चापा नाज़िरा द अल्लाह किताब उवे देता इज्जत व अज़मत में लाउशा मोमिनानो रुनो स्तासु के द चापा चिपा पुरता द वरज़ देड़ी राउड़ी सोक बद हफ्ते मजदूरी राउड़ी सोक बद म्याश्ते तनखा राउड़ी तासु बागे ता खुशाले दे ता खुशाला शई दे द वरज़ देड़ी दापते मजदूरी द म्याश्ते तनखा खुरा नवड़ा खुदा बचिस कोरता किताबुल्लाह राउड़ा दस्तासु कोरता दा अल्लाह किताब राउड़ा और दा अल्लाह किताब इज़्दक सीना के मापूस का प हिफ्ज़ो प नाज़िरे हुए प दिलो दिमाग के नौ और दा अल्लाह दा किताब सरे ताल्लुक श उस ददे उ दागे परक सदे दा बची बद क़यामत पोरस द खानदान द लसु कसानो शपात दे तनंदल तद इज्जत दस्तार पसर दे सबा द क़यामत पोरस बे मोर प्लार तद इज्जत ताज पसरी स्ता सोदा खोखा द च क़यामत पोरस दर तद इज्जत ताज पसर शी उचता वासत ब्या प बच्चों कुरान यादो कन उचता वासत प बच्चों ब कुरान यादो औ दा मदरसे औ दा जुमातुना दा बाबा दो इंशाअल्लाह दा मौलाना जाकिर साहब मेहनत कई और दा गोरा आबादी शुरू दा और तासु पद खपल स्तरगो दलता गोरे दे आबादी के और दलता दे मदरसे द पारा खपल सलाहियतुना खपल मालुना खपल पैसे लगो पे इंशाअल्लाह उछा तवासर हर किस्म और हर मुमकिन ताउन च जमंग न कीगी उलमा सारा कौबा कना जा दे माशुमानो ता ददई मोर प्लार ता उस्ताजानो ता मौलाना जाकिर से बहु ददई दा जुमला रागलो मिलमानो ता द कुरान करीम द खत्मुन मुबारक बाद व आखिर दावाना।